अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, एक बार ये वीडियो देखना है पूरा। मेरा मौलाना साहब मुफ्ती सलमान अज़हरी क्या बोल रहे हैं, ये वीडियो पूरा सुनना है। सीएम योगी के बारे में क्या बोल रहे अस्सलाम हैं। वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला अल्हम्दुलिल्लाह, मौलाना वबरकातुहू। साहब ने कितनी प्यारी बात उम्मीद है कही है। आप तमामी वीडियो हजरात पूरी देखना, बखैर होंगे। फिर शुरू करते हैं। अल्लाह और ताला आप वीडियो को सबको लाइक और चैनल सलामत को रखे। सब्सक्राइब बेल आइकन जरूर दबा देना। चलिए हमारे शुरू उत्तर करें। प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने एक बहुत बड़ा फैसला किया है, बहुत अहम फैसला किया है, जो कि बहुत बेहतर है। आज का माहौल देखकर, आज जो माहौल चल रहा है टूर एंड ट्रेवल्स को लेकर, वो आप तमामी हजरात बखूब जानते हैं कि अक्सर टूर एंड ट्रेवल्स खुल रहे हैं, अक्सर लोग ये काम कर रहे हैं। अच्छी बात है, काम करते रहें, लेकिन आजकल फ्रॉड बहुत ज़्यादा चल रहा है। धोखाधड़ी बहुत ज़्यादा, बहुत तेज़ी के साथ चल रही है। किसी ने ट्रैवल खोला, काम करना शुरू किया, और लालच बहुत बुरी बला होती है। हमने बचपन में भी पढ़ा है, आपने भी पढ़ा होगा कि लालच बुरी बला है। बहुत से लोग लालच में आ जाते हैं, टूर एंड ट्रेवल्स का काम करते हैं, सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम पर बंदा, ज़्यादा से ज़्यादा हम कमाने लगें तो हमारा काम अच्छा चलेगा, हमारी सर्विस लोग अच्छी मानेंगे, ऐसा वैसा। लेकिन जहां लालच आया, नीयत ख़राब हुई, वहीं पर मामला ख़राब हो गया। अब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने एक ऐलान किया है कि जो भी टूर एंड ट्रेवल्स चलाते हैं, मतलब विदेश जो भी भेजते हैं, तो उसमें अगर किसी भी बंदे के साथ, किसी भी इंसान के साथ धोखाधड़ी होगी, कोई भी धोखाधड़ी करेगा, उसको पहली बात तो सज़ा होगी, इस्लामिक वीडियो को लाइक और और दूसरी चीज़, शेयर जरूर करा करो। जितना पैसा उसने लिया होगा और नए नए वो पैसा यूट्यूब उसको चैनल पूरा जैसे का हम पूरा बनाया है वापस करना इस भाई होगा। ने, तो आज अगर इस्लामिक हज वीडियो उम्रा अगर टूर ना एंड पाया ट्रेवल्स है के नहीं नाम पर आप पाया है देख तो लें, चैनल पे टैप और बहुत सब्सक्राइब सारे करें, लोग इसको धोखाधड़ी, सपोर्ट किया फ्रॉड करो। कर रहे हैं। आपका हक लोग उनके बनता है पास आते सपोर्ट हैं इस करने का। यकीन के साथ कि इनके और ट्रैवल से जुड़कर हम अस्सलाम अच्छे वालेकुम मेरे पाक भाई सफ़र दोस्तों, पर ये जा बयान रहे हैं, पूरा इनके सुनना ट्रैवल से और वीडियो जाएंगे अच्छी लगे तो लाइक और तो शेयर हमें जरूर कोई करना है। दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी। वहाँ जब पहुँचते हैं तो वहाँ पर कुछ होता है, यहाँ कुछ बताया जाता है। दूसरी चीज़, बहुत से लोग टिकट और वीज़ा बता देते हैं कि इस तारीख को आपको मिल जाएगा। मतलब कि जैसे कि मान लीजिए महीने की 20 तारीख को हमारा ग्रुप जा रहा है, तो आपको इतने इतने टाइम पर ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। पता चला अब वो तारीख आ गई तो ना एजेंट है, ना उसका पता जाता है, ना ही फ़ोन उठा रहा है, ना ही बात कर रहा है। तो ये धोखाधड़ी बहुत चल रही है। पता चला लोग एयरपोर्ट पर पहुंच गए और उसके टिकट और वीज़े का पता ही नहीं। बहुत सारी वीडियो आप देखो, बहुत सारी वीडियो आती हैं, बहुत सारे मामला सामने आते हैं, सुनने को मिलते हैं, देखने को मिलते हैं। कि अभी हाल ही में मैंने एक वीडियो बयान देखा पूरा सुन के जाना कि और वीडियो यहाँ को से लाइक और कुछ शेयर जरूर करना मुअतमिर दोस्तों। हजरात गए उम्रा करने के लिए, और जिस ट्रैवल वाले के साथ गए, उस ट्रैवल वाले ने इधर से पूरा पैसा ले लिया। जो लोग उम्रा करने गए थे उन सब पूरा पैसा ले लिया, लेकिन उसने आगे वो पैसा शेयर नहीं किया, यानी आगे होटल वालों को नहीं दिया। जो मक्का शरीफ में या शायद मदीना शरीफ में जो उन्होंने होटल लिए थे, उनको पूरा पेमेंट नहीं किया था। तो उसके बदले में उन लोगों ने क्या किया, वहाँ की जिनका होटल था, उन लोगों ने क्या किया कि जो इनके मुअतमिर हजरात थे, उनको होटल में उसने रोक लिया कि तुम्हें तब तक हम वापस नहीं जाने देंगे यहाँ से जब तक हमारा पेमेंट हमें नहीं मिल जाएगा। अब वो लोग फंसे। अब वो लोग इन पर भरोसा करके गए थे। जो भी ट्रैवल हो, मैं नाम किसका लूँ, मैं नाम नहीं लूँगा, जो भी ट्रैवल वाले हैं धोखाधड़ी का काम कर रहे हैं, सुनेंगे तो हो सकता है इससे सबक उन्हें मिल जाए और वीडियो धोखाधड़ी को जो लाइक कर और रहे हैं, चैनल लोगों को के साथ सब्सक्राइब फ्रॉड जरूर करना कर है रहे हैं, उससे दोस्तों। बाज आ जाएं। क्योंकि अब योगी आदित्यनाथ जी का जो है इस पर बयान भी आ गया है, इस पर उनका एक फैसला और ऐलान हो गया है दोस्तों कि बयान अच्छा अगर जो लगे भी तो बयान धोखाधड़ी को किसी के लाइक साथ करेगा, और चैनल को किसी भी सब्सक्राइब इंसान के जरूर साथ करना करेगा है। जो यहाँ से विदेश बेल जा आइकन रहा है, दबा देना है ताकि तो सबसे पहले नोटिफिकेशन उस आपके पर पास पहली आए। बात तो सज़ा होगी उसको, और दूसरी चीज़ पूरा पैसा उसको वापस करेगा। समझ रहे हैं? तो आजकल आप उस टूर एंड ट्रैवल से जुड़िए कि जो भरोसेमंद हो, याद रखना आपके आपको यहाँ लगे का कि हाँ एक वाकई दिन इनके साथ हमें सफ़र करना चाहिए, आप इनके ये साथ सोच हमें उम्रा लेना करना कि यार चाहिए। मैं ये 65 नहीं साल कहता हूँ 70 साल तक कि मेरा टूर एंड तो ट्रैवल्स है, तहसीन जिलानी हज उम्रा टूर आती एंड है, ट्रैवल्स, तो आप सुबह मेरे साथ आती है, जुड़िए। लेकिन मैं वक्त आपको का कतई कुछ नहीं नहीं कहता पता हूँ कि आप कब आ मेरे साथ जाए। चलिए, लेकिन हाँ अगर कहीं ना कहीं मैं तो अच्छा करता हूँ अपने तो नवाज आप कीजिए जुड़िए, तो मेरे बिल्कुल इसी बयान जाइए। से। इंशाल्लाह कोई दिक्कत, कोई तकलीफ नहीं होगी। और मैं बारहा कहता हूँ, सिर्फ मेरा ही टूर एंड ट्रैवल नहीं, बल्कि जो जो हजरात सही तरीके से काम कर रहे हैं,
ان کے ساتھ آپ عمرہ کرنے جائیے، تبھی آپ کے لیے بہتر ہے، ورنہ آپ ہر کسی کے ساتھ جائیں گے تو پچھتائیں گے۔ بہت سے لوگ سستے کے چکر میں پڑتے ہیں کہ ہمیں سستے سے سستا مل جائے، لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ نسک والا جو معاملہ چل رہا ہے، بہت سارے ہوٹل وہاں پر ٹوٹے ہیں، تو اب پہلے جیسی بات نہیں رہی۔ پہلے سستا مل جاتا تھا، لیکن اب سستے کے چکر میں پڑیں گے تو سوائے دقت اور پریشانی کے کچھ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو جو سستے کے چکر میں پڑتے ہیں تو یہاں تو آرام سے وہ اپنا پیکج لے کے اور اچھے طریقے سے نکل جاتے ہیں سستے کے چکر میں پڑ کے، لیکن یہاں تو کوئی دقت نہیں ہے، یہاں تو پیسہ دیا، خوشی خوشی سب نے روانہ کیا، خوشی خوشی جا رہے ہیں۔ لیکن تکلیف اور دقت یہ وہاں ہوتی ہے اگر سستے کے چکر میں پڑ کے جاتے ہیں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ بھروسے مند ٹور اینڈ ٹریولز کے ساتھ عمرہ کریں، حج کریں، بھروسے مند ٹور اینڈ ٹریولز کے ساتھ جائیں۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، ہمارا تحسین جیلانی حج عمرہ ٹور اینڈ ٹریولز بہت بہتر طریقے سے خدمت کر رہا ہے، اور الحمدللہ اپنے پاس ہر طریقے کے پیکج رہتے ہیں، اکانومی، بجٹ پیکج، ڈیلکس پیکج، ہر طریقے کے پیکج ہوتے ہیں۔ جس طریقے کا پیکج ہوتا ہے اس طریقے کے ہوٹل ہوتے ہیں، اور ہم جھوٹ بولنے کا کام نہیں کرتے کہ ہم آپ کو جھوٹ بول کے بتا دیں کہ صاحب یہاں سے ہم 200 میٹر دیں گے، وہاں پر 2 کلومیٹر نکلے، تو یہ پہلی بات تو جھوٹ بولنا یہ جائز نہیں ہے۔ دوسری چیز، ہم جھوٹ بول کر یہ کام کریں گے تو یہ کام ہمارا چل نہیں پائے گا، اس میں برکت نہیں ہوگی، اور ہماری کیونکہ نیت ہی صاف نہیں ہوگی۔ جب نیت صاف نہیں ہوگی تو پھر ہم کس طریقے سے کام کریں گے اور کس طریقے سے اس کو آگے بڑھائیں گے؟ ہمارا بس یہ ماننا رہتا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ خدمت کر لیں، زیادہ سے زیادہ خدمت کریں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے صدقے سے ہمیں بھی ثواب عطا فرمائے گا اگر ہم ان لوگوں کی خدمت کریں گے۔ تحسین جیلانی حج عمرہ ٹور اینڈ ٹریولز کے ساتھ سفر کریں، انشاءاللہ کوئی دقت کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اور نہ ہی یہ خطرہ رہے گا کہ ہمارا پیسہ ڈوب گیا، کہ بہت سارے ٹور اینڈ ٹریولز ہیں جو کہ اس طریقے کا کام کر رہے ہیں، تو ان سے تھوڑا بچ کے رہیں۔ ایسے ٹور اینڈ ٹریولز کے ہاتھ میں اپنا پیسہ نہ دیں، یہ محنت اور کمائی کا آپ کی پیسہ ہے، آپ پاک سفر پر جا رہے ہو، پتہ چلا آپ نے جوڑا 1-1 روپیہ کر کے جوڑا ہے، اور آپ ایسے ٹور اینڈ ٹریولز کے پاس پھنس گئے کہ سوائے تکلیف اور پریشانی کے اور کچھ نہیں ہوگا۔ تو اپنی جو سروس رہتی ہے تحسین جیلانی حج عمرہ ٹور اینڈ ٹریولز کی، تو اس میں جو چیزیں ہوتی ہیں صاف طریقے سے پہلے ہی بتا دیا جاتا ہے۔ جو ہوٹل ہوتا ہے وہ ہوٹل بتاتے ہیں، اور جس طریقے کا الحمدللہ ہم کھانا دیتے ہیں وہاں پر، وہ سب کی نظروں میں ہے۔ پہلی بات تو ساری چیزیں آن لائن، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، تو ساری چیزیں آن لائن رکھتے ہیں، لائیو رکھتے ہیں، تو سارے لوگ دیکھتے ہیں۔ اکانومی جو پیکج ہمارا رہتا ہے اس میں ہوٹل رہتا ہے مکہ شریف میں، مدینہ شریف میں، اور 2 ٹائم کا کھانا اور 1 ٹائم کا ناشتہ۔ صبح کا ناشتہ بھی اتنا ہوتا ہے کہ جیسا کھانا تو وہ ہوتا ہے، اور مکہ شریف اور مدینہ شریف کی زیارتیں ہوتی ہیں، 5 لیٹر زمزم ہوتا ہے، اور مکہ شریف اور مدینہ شریف میں 1 بار لانڈری ہوتی ہے۔ ایک گائیڈ رہتا ہے گائیڈ کرنے کے لیے کہ آپ کو کس طریقے سے طواف کرنا ہے، کس طریقے سے صحیح کرنا ہے، کس طریقے سے اپنا عمرہ مکمل کرنا ہے۔ جب زیارتوں پر جاتے ہیں تب بھی گائیڈ ملتا ہے، تو ساری چیزیں الحمدللہ بہتر ہیں، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اور کسی بات کی کوئی ٹینشن، کوئی دقت، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ آپ جب بھی عمرہ کا ارادہ کریں ہمارے ٹور اینڈ ٹریول سے ضرور جانے کی کوشش کریں۔ ویسے تو ہماری جگہ جگہ برانچیں ہیں، جگہ جگہ لوگ ہم سے کام کر رہے ہیں، اور ہمارا جو ہیڈ آفس ہے وہ بریلی شریف کے اندر ہے۔ آپ عزت نگر آئیں گے، عزت نگر سے تھوڑا سا آگے منی بائی پاس روڈ پر آپ چلیں گے، وپن چوراہا پڑے گا، وہاں سے ریشما ہاسپٹل کی طرف آپ مڑیں گے، اور تھوڑا سا آگے چل کے ریشما ہاسپٹل سے ہمارا آفس ہے۔ تو آپ کا کبھی بھی ارادہ بنتا ہے حج اور عمرہ کرنے کا، آپ انڈیا کے کسی کونے میں رہتے ہیں وہاں سے بھی بکنگ کروا سکتے ہیں، اور الحمدللہ ہمارے ٹور کے ساتھ آپ عمرہ کرنے جا سکتے ہیں۔ نمبر ہم اسکرین پر چلوا دیں گے، وہاں سے آپ کو آسانی ہو جائے گی، رابطہ کر لیجئے گا، معلوم کر لیجئے گا کہ آپ کو کون سا پیکج چاہیے، اکانومی چاہیے یا ڈیلکس چاہیے، ہوٹل کتنی دوری پر چاہیے، وہ ساری چیزیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے۔ باقی جو حضرات کام کرنا چاہتے ہیں ہم سے مل کر ٹائی اپ کر کے وہ بھی شروع کر دیں، کوئی دقت نہیں ہے۔ دوسروں کے پاس بھاگنے سے بہتر ہے کہ ان اپنوں کے پاس جایا جائے جو بھروسے مند ہیں۔ صرف میں ہی نہیں، جو بھی اچھا کام کرتے ہیں ان سے آپ جڑیے، ان کے ساتھ کام کیجئے، آپ کا نام ہوگا اور آپ کا کام بہتر ہوگا، لوگ آپ کی تعریف کریں گے۔ اگر آپ کسی ایسے شخص کے پاس چلے گئے جو خود بھروسے مند نہیں ہے، خود اس کی نیت صاف نہیں ہے، اور لالچ آپ کو زیادہ کا دے رہا ہے، تو ایک نہ ایک دن کہیں نہ کہیں آ کے آپ ضرور پریشانیوں اور مصیبتوں میں پڑ جائیں گے۔ تو لہٰذا آپ خود سمجھدار ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔ تو دیکھ لیا آپ لوگوں نے یہ ویڈیو کو لائک اور